अभी आगाज में आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने सदर मुमलिकत तारिक अलवी को एक और खत लिख दिया। इलेक्शन कमीशन की सूबों के इंतखाबात से मुताल्लिक ऐवान सदर को मुशावरती अमल का हिस्सा बनाने से माजरत। ज़राए इलेक्शन कमीशन के मुताबिक आम इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक केसेस अदालतों में हैं। इलेक्शन कमीशन मुशावरती अमल में शरीक होने के लिए हतमी फैसला कल करेगा। इसी पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन किया एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे साकिब विर्क ने। जी साकिब, क्या मालूमात है आपके पास? जी, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनरल सुल्तान राजा के नाम में करना और उस खत में कहा था कमीशन है वह ऐवान सदर आए और जो आम बात होने हैं पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के उस मुतालिक मुशावरत करे और उस मुशावरती अमल के बाद जो तारीख का ऐलान किया जाएगा कि इंतखाबात कब होंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक हद का जवाब कर दिया और एक हद का जवाब जो है वो आज दिया है और ये कहा है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है वो इस वक्त जो मुशावरती अमल है उसमें शरीक नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऐवान सदर में जो कल होने वाला मुशावरती इजलास था उसमें शिरकत से माजरत की है, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो हतमी फैसला है वो कल करेगा। कल सुबह 9:30 बजे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इजलास होगा चीफ इलेक्शन कमीशनर की ज़ेर-ए-सदर, जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये फैसला करेगा कि आया उसको ऐवान सदर में होने वाला जो मुशावरती अमल है उसमें शिरकत करनी चाहिए या नहीं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि जो पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली के जो आम इंतखाबात होने हैं उस मुताबिक जो केसेज हैं वो भी अदालतों में ज़ेर समाअत हैं, इसलिए इलेक्शन कमीशन जो है वो इस मुशावरती अमल में शरीक नहीं हो सकता। और ये भी कहा है कि जो सदर मुमलिकत है ये उनका इस्तेकाक नहीं है कि वो जो सूबाई असम्बली है उसकी तारीख का ऐलान करे। सदर मुमलिकत का इस्तेकाक ये है कि वो जो जब कौमी असम्बली तहलील हो तो वो उसकी तारीख का ऐलान कर सकते हैं और जो सूबाई असम्बली है उसके इंतखाबात की तारीख का ऐलान सिर्फ और सिर्फ गवर्नर कर सकते हैं। इसलिए सदर मुमलिकत के साथ इलेक्शन कमीशन इस मुशावरती अमल में शरीक होने से जो है वो माजूद ख्वाह है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया साकिब विर्क, आपने भी तफसीलात से आगाह किया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, इमरान खान ने जेल भरो तहरीक के हवाले से आज वीडियो लिंक पर अहम इजलास तलब कर लिया। इमरान खान जेल भरो तहरीक के लिए पार्टी क़यादत को हिदायत जारी करेंगे। पीटीआई तंजीम जेल भरो तहरीक के लिए रज़ाकाराना तौर पर पेश किए गए नामों की फहरिस्त से आगाह करेगी। जमान पार्क में शहबाज गिल की इमरान खान से मुलाकात। पीटीआई चेयरमैन कहते हैं मुल्क की मईशत पहले ही बर्बाद कर दी गई, अब इलेक्शन ना करवा के आइन शिकनी के मुर्तकिब भी हो रहे हैं। अपनी आइन शिकनी बचाने के लिए इम्पोर्टेड हुकूमत अब अदलिया पर हमलावर है। इमरान खान साहब, ये बयान देने के लिए बहुत सारी बेशर्मी चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि अदलिया का तमस्खुर और तज़हीक जो तुम कर रहे हो उसकी मिसाल नहीं मिलती। उनका कहना था कि अदलिया से गाली धमकी और धौंस से हर रोज़ बेल तुम लेते हो। नून लीग अब सिर्फ और सिर्फ तुम्हें और तुम्हारे सहूलतकारों को बेनकाब करने की मुहिम चला रही है। मरियम औरंगज़ेब की जानिब से कहा गया कि मुस्लिम लीग नून अब सिर्फ फॉरेन एजेंट और तोशा खाना चोर के खिलाफ मुहिम चला रही है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इमरान खान साहब, ये बयान देने के लिए बहुत सारी बेशर्मी चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि अदलिया का तमस्खुर और तज़हीक जो तुम कर रहे हो उसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि अदलिया से गाली धमकी और धौंस से हर रोज़ बेल तुम लेते हो। रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन, मरियम नवाज कुछ देर में खिताब करेंगी। आपको बताएं कि रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन, मरियम नवाज कुछ देर में खिताब करेंगी। रावलपिंडी में इस वक्त मरियम नवाज मौजूद हैं। वर्कर्स कन्वेंशन होगा, इसके अलावा खवातीन यूथ विंग से इजलास होगा और सोशल मीडिया की टीम का जो इजलास होगा वो अलग से होगा। अलग अलग इजलास की सदारत मरियम नवाज खुद करेंगी। रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन है, मरियम नवाज कुछ देर में खिताब करेंगी। ये मनासिर हैं, तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। सदर आरिफ अलवी फिर को इलेक्शन की तारीख दें या इस्तीफा दें? शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू कहा सदर मुमलिकत आईनी तौर पर इलेक्शन की तारीख दे सकते हैं। 30 अप्रैल तक इस मुल्क की सियासत का फैसला हो जाना है। उन्होंने कहा कि मरियम नवाज पर भी उन्होंने खुलकर तनकीद की और बोले कि मरियम कहती हैं कि ये मेरी हुकूमत नहीं है, तो फिर जुर्रत करके बताएं कि ये किसकी हुकूमत है। नंबर 1, सदर अलवी को कहता हूं कि मंडे के दिन इलेक्शन की तारीख दे वरना इस्तीफा दे। बहुत हो गई है इस कौम के साथ। आईनी तौर पर सदर अलवी साहब इख्तियार रखते हैं, मंडे को लेट कर दिया है। मैं तो इसलिए हफ्ते को आया था कि शायद ये जुमे को ही अलवी साहब उसको बुलाएं। राजा साहब ने मेरे साथ 3 साल काम किया है, 3 साल। मुझे बहुत अफसोस है राजा साहब, इस मुल्क को बुरान में धकेलने में
الیکشن کمیشن نے عزت نہیں کمائی. عزت کا موقع جو ہوتا ہے وہ بہت بڑا موقع ہوتا ہے. سب سے پہلے 3 خبریں ہیں میرے پاس. پہلی یہ منڈے کے دن الوی صاحب صدر الیکشن کی ڈیٹ دے. جو یہ سیاسی طور پر بک بک کریں, ٹیں ٹیں کریں, ٹیں ٹیں فش کریں, وہ آپ ڈیٹ دے دیں الوی صاحب, باقی دیکھتے ہیں سپریم کورٹ میں کیا ہوتی ہے. اور اب رخ کریں گے کراچی کا. کراچی پولیس آفس پر حملے میں شہادتوں کی تعداد 5 ہو گئی. ترجمان اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے مطابق زخمی پولیس اہلکار عبداللطیف زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے. کے پی او آفس پر حملے کی تحقیقات جاری ہیں. ہفتہ اور اتوار کی درمیانی شب سی ٹی ڈی کی کارروائیاں. ذرائع کے مطابق سی ٹی ڈی نے لوکیٹر کی مدد سے کچی آبادیوں پر چھاپے مارے. چھاپے کے دوران 7 افراد کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا. کراچی پولیس آفس حملہ کیس میں اہم پیش رفت. سی ٹی ڈی نے گلستان جوہر سے دہشت گردوں کے ایک سہولت کار کو حراست میں لے لیا. کے پی او کے قریب پیٹرول پمپ کے سی سی ٹی وی کیمرے میں دہشت گردوں کی گاڑی کو گزرتے ہوئے دیکھا گیا. دہشت گرد 7:01 پر صدر تھانے کے سامنے سے گزرے اور عقب میں واقع فیملی کوارٹرز پہنچے. بم ڈسپوزل یونٹ نے عمارت کی فائنل سرچنگ میں مزید 12 اشیاء محفوظ کر لی, جن میں ہینڈ گرنیڈز, 2 نئے پستول, 9mm کی گولیاں, خنجر, کیمرہ, اسمارٹ فون, 2 گھڑیاں, پرس, چلی اور بغیر چلی 210 گولیاں شامل ہیں. عمارت کے مختلف حصوں سے دستی بم کے ٹکڑے, جلا ہوا بیگ, USB اور پستول ہولڈرز بھی ملے ہیں. حملے کا مقدمہ ایس ایچ او صدر کی مدیت میں درج کیا گیا ہے. مقدمے کے مطابق 3 دہشت گرد گاڑی اور 2 موٹر سائیکل پر تھے. موٹر سائیکل سوار دہشت گرد تینوں حملہ آوروں سے ملے اور آفس کی نشاندہی کر کے فرار ہو گئے. کے پی او کے اطراف جیو فینسنگ کے دوران تقریباً 100 موبائل فون نمبرز کو مشکوک قرار دیا گیا ہے, جن میں سے 8 سے 10 نمبر حملے کے بعد سے بند ہیں. ساجد رؤف, ایکسپریس نیوز, کراچی. کراچی پولیس آفس پر حملے کے ایک اور سہولت کار کو حراست میں لے لیا گیا. دہشت گرد شاہراہ فیصل سے کے پی او پہنچے. بم ڈسپوزل یونٹ نے سرچنگ کے دوران حملہ کی مزید اشیاء کو برآمد کیا. حملے کا مقدمہ سی ٹی ڈی تھانے میں درج کر لیا گیا ہے. کے پی او آفس پر حملے کی تحقیقات میں سی ٹی ڈی کی کارروائیاں جاری ہیں. اس پر بات کریں گے ساجد رؤف سے. جی ساجد, کارروائیوں کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیں, بالکل کراچی پولیس آفیسر حملے کے نتیجے میں جو ہے وہ اب سی ٹی ڈی کی جانب سے تفتیش میں جو ہے تفتیش جاری ہے, اور اس میں اہم کامیابی جو ہے اس کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب سی ٹی ڈی نے جو ہے مختلف شہر کی جو کچی وادیوں پہ اس پر جو ہے لوکیٹرز کی مدد سے چھاپے مارے ہیں. چھاپے کے دوران 7 افراد کو جو ہے وہ حراست میں لیا گیا ہے. حراست میں لیے گئے افراد کو تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے, جبکہ ان کا جو ہے ریکارڈ ناظرہ سے جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے تاکہ ان کا جو پریویس ریکارڈ ہے یا ان کی شناختوں کے حوالے سے معلومات ہے وہ حاصل کی جا سکے. کارروائیاں جو ہے جو واقعے کے بعد جو کہ کراچی پولیس آفس میں جیو فینسنگ کے نتیجے میں جو ڈیٹا حاصل ہوا تھا اس کے نتیجے میں یہ کارروائیاں عمل میں لائی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ کراچی پولیس آفس پر جو دہشت گردوں کا حملہ ہوتا ہے اس میں ایک اور پولیس اہلکار جو ہے وہ دوران علاج دم توڑ گیا ہے. پولیس اہلکار کی شناخت عبداللطیف کے نام سے ہوئی ہے. ساجد رؤف, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے لاہور کے علاقے بادامی باغ میں جعلی شہد بنانے والے یونٹ پر چھاپا مار کر 16 کلو جعلی شہد اور 15 کلو گلوکوز سیرپ تلف کر دیا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے مطابق زنگ آلود برتنوں, کھلے رنگوں اور کیمیکل سے جعلی شہد تیار کیا جا رہا تھا. جعلی شہد میں چینی, گلوکوز سیرپ اور پھولوں کی پتیاں شامل کی جا رہی تھی. شہد یونٹ پر ویجیلنس ٹیم کی خفیہ کارروائی کی گئی اور جعلی شہد کا مکروہ دھندہ کرنے والے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. ناکہ شہد لاہور میں مختلف دکانوں پر سپلائی کیا جانا تھا. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk کے. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر.